अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक बार फिर गलाज़त का ढेर निकाल के सामने रख दिया गया है। एक इमरान खान को गिराने के लिए हर पस्ती को छुआ जा रहा है, पताल में बार बार होते लगाए जा रहे हैं, लेकिन मैं आपको कुछ ऐसा दिखाऊंगा कि इनकी तमाम कोशिशें नाकाम हो जाएंगी। इतनी जिल्लत कमाने के बाद भी इनका सारा प्लान एक झटके में अभी ठुस करके दिखाता हूं। इन्होंने खबर मानिका का अगवा बराए इंटरव्यू कराया। मैं इस एंकर का नाम तो नहीं लूँगा, काश जिस पिस्ते ने ये इंटरव्यू किया है वो सिर्फ कद का पिस्ता होता, लेकिन पिछले 4-5 साल में जो उसने मकरूह किरदार अदा किया है, वो कभी LNG एक्सपर्ट बन जाता है और झूठ बोलता है, कभी गैस एक्सपर्ट, कभी पेट्रोल और डीजल का एक्सपर्ट बन जाता है, कभी डिस्कोज का एक्सपर्ट बन जाता है। उसने गलाज़त के ढेर में पूरी तरह से डुबकी लगा दी है। नाज़रीन इकराम, मैं पहले आपको मोटी मोटी चीज़ें बताता हूँ जो लिखा हुआ बयान पढ़ने के लिए कहा गया, और एक बंदे को जिसे गिरफ्तार किया गया हो, जिस पे झूठे केसेस बनाए गए हों, उससे जो चाहो करवा लो। अगवा बराए बयान तो आजकल चल ही रहा है। मैं मोटा मोटा आपको बताता हूँ, फिर इनका सारा नैरेटिव मैं आपको चंद सेकंड के अंदर तबाह बर्बाद करके दिखाऊंगा, यहीं पे साबित करूंगा। आपने बस साथ रहना है। नाज़रीन इकराम, हेडलाइन लगाई है जियो ने, इमरान खान मेरी मर्जी के बगैर घर आता था, उसने पीरी मुरीदी की आड़ में हमारा घर बर्बाद कर दिया। कहते हैं कि इस्लामाबाद में इमरान खान की बुशरा बीबी से मुलाकातें शुरू हुईं। मेरी वालदा कहती थी इमरान खान अच्छा आदमी नहीं है, इसे घर में ना आने दिया करो। रात के वक्त दोनों की फ़ोन पर लंबी लंबी बातें होने लगीं। फरा गोगी ने इमरान खान के कहने पर उन्हें खुफिया नंबर्स फराहम किए। उनकी मोबाइल फ़ोन पर छुपकर बातें होने लगीं। क्या ये बातें मानिका को अभी किसी ने बताई हैं? क्या किसी इंटेलिजेंस एजेंसी ने बताई हैं? क्योंकि अगर बतौर खामंद ये सारी बातें मानिका को पता थीं तो मैं आपको एक वीडियो दिखाने लगा हूं जो इस सारे झूठ का प्लंदा आपके सामने बेनकाब कर देगी। और भी बहुत सारी घटिया लेवल की बातें हैं, लेकिन मैं ज़्यादा बातें नहीं करना चाहता। बेसिकली जो केस बनाने की कोशिश की जा रही है कि मैंने 14 नवंबर को बुशरा बीबी को तलाक दी थी, इमरान खान ने 1.5 माह के अंदर अंदर बुशरा बीबी से शादी कर ली। ये बुनियादी तौर पर एक बयानिया बनाने की कोशिश है। ये इंटरव्यू अब आता है, लेकिन अक्टूबर में पहले ये सुन लें कि इस पर ख्वाजा आसिफ ने क्या कहा था। उसके खामन ने स्टेटमेंट दे दिया है कि मैंने इस दिन तलाक दी थी। जी, एक बंदा अगवा हो या गिरफ्तार हो, ख्वाजा आसिफ को किसने बताया? और वो भी अभी से 1.5 महीना पहले के स्टेटमेंट दे दी है। अब आपको असल स्टेटमेंट सुनाने जा रहा हूँ, दिखाने जा रहा हूँ। ये इमरान खान से बुशरा बीबी की शादी होने के बाद की स्टेटमेंट है, और अगर ये ना भी माना जाए कि उनको पता था कि शादी हुई है या नहीं, तो ये स्टेटमेंट फिर भी खबर मानिका और बुशरा बीबी की तलाक के बाद की है। तो अगर खबर मानिका को ये बातें जो अब वो कर रहे हैं, और साफ पता चलता है, अगर आप देखें, मैं जियो का प्रोग्राम यहाँ नहीं चलाना चाहता, कि वो एक लिखा हुआ स्क्रिप्ट पढ़ रहे हैं। अगर ये बातें तब पता थी तो ये बयान क्यों नहीं दिया था? ज़रा ये सुन लें कि बयान क्या था। मैं कैटेगरी के लिए इस बात का नोटिस लेता हूँ और सख्ती से तरजीह इसलिए नहीं करता, मुझे इस बात का बड़ा दुख हुआ है। मैं ये बात बड़े क्लियर करना चाहता हूँ आप लोगों को कि मेरी साबिका एहलिया बुशरा बीबी, मैं सिर्फ बड़ी क्लियरली अल्लाह ताला के फजल नाज़िल कहता हूँ कि दुनिया की इससे पाक बीबी मैंने नहीं देखी, दुनिया की पाक तरीन बीबी है। और ऐसी खातून के बारे में इस तरह की बातें, और फिर इमरान खान का जो हमारे इस स्पिरिचुअल घर का एक मुशरक खाना समझते हैं, उनके बारे में ऐसी बातें सुन के मुझे निहायत दुख हो रहा है, क्योंकि उसके ऐसा भला आदमी नहीं देखा। अल्लाह ताला की ज़ात उसे सेहत में, उसे सलामती दी और इज्जत दी, और ये मैं सख्त नोटिस ले रहा हूँ इस बात का। जी, तो जब शादी हो चुकी थी बुशरा बीबी से, चलें थोड़ी देर के लिए मान लें कि उनको शादी का नहीं पता था, लेकिन ये तो कह रहे हैं कि मेरी साबिका एहलिया दुनिया की पाक तरीन खातून है। तो जो शख्स तलाक देने के बाद कहता है कि वो नेक खातून है, तो उसे अभी कैसे पता चला कि इमरान खान मेरी मर्ज़ी के बगैर आता था, बुशरा बीबी इस्लामाबाद में मुलाकातें करती थी, देर रात तक उनकी बातें होती थी? अगर तब ये बातें पता थी तो फिर ये बयान क्यों दिया था? यहाँ से पता चलता है कि बेगैरतों और बेशर्मों ने, जिन्होंने हमेशा औरतों पर हमले किए, औरतों के किरदारों पे हमले किए, वे एक बार फिर इमरान खान के घर पर हमला आवर हैं। नाज़रीन इकराम, मैं यहाँ एक बात करना चाहता हूँ कि देखें, जिस हद तक आप गिर गए हैं, आपको भी थोड़ा सा अपनी अदाओं पर गौर करना चाहिए। वो पाकिस्तान का सबसे मकबूल लीडर है,
آپ کی کون سی کانسٹیچوئنسی ہے، کیا ہوگی؟ 6-7 لاکھ لوگ، عمران خان کو کروڑوں لوگ پیار کرتے ہیں اس ملک کے. آپ اس کے گھر تک پہنچ گئے، اس کی ماں بہن بیٹی پر بیوی پر حملہ آور ہوں گے، جب اس کے چاہنے والے جواب دیں گے تو پھر آپ چیخیں مارتے ہیں کہ شہداء کی توہین ہو گئی ہے. شہداء کی توہین تو وہ لوگ کر رہے ہیں جو اس طرح کی توہین کروا رہے ہیں، جو میاں بیوی کے مقدس رشتے کو اس طرح پامال کر رہے ہیں صرف ایک بندے کو نیچا دکھانے کے لیے. اور اس پر اگر وہ احتجاجاً بات کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اس طرح کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور ایک بندے کو سائیکوپیتھ شاید کہہ دیا تھا، اس پر آپ اس کے گھر پر چڑھ دوڑے تھے. اس دن سے لے کر آج تک آپ نے تباہی مچائی ہوئی ہے پورے ملک میں. اب اپنی حرکتیں دیکھیں، اپنی ادائیں بھی تو دیکھیں. آپ تو صرف دیکھ رہے ہیں کہ میرے 3 سال اور 3 جمع 6 سال ہو جائیں گے، اس میں سے کسی نیکسٹ کو جو ان لائن ہے اپنی اگلی نوکری کی پڑی ہوئی ہے، ہر کسی کو اپنے ایک اگلے گریڈ کی پڑی ہوئی ہے. لیکن کیا آپ کو اندازہ ہے کہ پاکستان کا آپ کتنا نقصان کر رہے ہیں؟ یہ کوئی حرکتیں کرنے والی ہیں؟ کوئی شریف انسان ان حرکتوں کے ساتھ ایگری کر سکتا ہے؟ پہلے ایک بی بی سے کتاب لکھوائی گئی، اس کے بعد اب یہ شروع کر دیا گیا. مطلب کون سی ایسی لیمٹ ہے؟ ہر الیکشن سے پہلے عمران خان کی کردار کشی شروع ہو جاتی ہے. اور میں آج آپ کو ایک اور بات بتا دوں، لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ لے کر آئی تھی. اگر اسٹیبلشمنٹ لے کر آئی ہوتی تو وہ جو ایک بی بی سے 2018 میں کتاب لکھوائی گئی تھی وہ کتاب نہ چھپتی. آج نواز شریف کے خلاف بات کرنے کی بھی میڈیا پر اجازت نہیں ہے. جب اسٹیبلشمنٹ ساتھ ہوتی ہے تو وہ اس طرح ساتھ ہوتی ہے. عمران خان کا تو ایک جعلی کیس جو خود اسٹیبلشمنٹ نے بنوایا تھا، جس کو انہوں نے فارن فنڈنگ کا نام دیا، ممنوعہ فنڈنگ کا نام دیا، جو عمران خان کوئی $50 کہیں سے لیتا ہے، کہیں سے 10، کہیں سے $100، اس میں پاکستانیوں کو ہی فارنر کہنا شروع کر دیا گیا. وہ کیس بھی اسٹیبلشمنٹ نے بنایا تھا عمران خان کو کنٹرول کرنے کے لیے، کیونکہ یہ کرپٹ بندہ نہیں ہے، کنٹرول کرنا تو ممکن نہیں ہے، باقیوں کی تو فائلیں ہوتی ہیں. عمران خان کے اسٹیبلشمنٹ ساتھ ہوتی تو 2018 میں اس کا یہ کیس ختم کرنے کے بعد اسے وزارت عظمیٰ ملتی، جیسے نواز شریف کے سارے کیسز ختم کیے جا رہے ہیں، جیسے شہباز شریف کے سارے کیسز ختم کیے گئے. اگر اسٹیبلشمنٹ ساتھ ہوتی تو سارے کیسز ختم ہو جاتے. ایک کیس تھا 2014 سے اور اینڈ میں اسی میں سزا بھی سنائی گئی. امیجن کریں، ایک کیس میں بھی نہیں بخشا، پھر بھی کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ ساتھ تھی. اسٹیبلشمنٹ ساتھ ہوتی تو جس طرح عمران خان کے نکاح اور شادی کا معاملہ بشرا بی بی کے ساتھ تھا، جس طرح سے اس ٹائم بھی میڈیا پر کمپین چلی تھی، یہ نہ چلتی. اسٹیبلشمنٹ چلنے ہی نہ دیتی، میڈیا تو وہ کنٹرول کرتے ہیں. اب آپ نے دیکھ لیا، چلا کے دکھائیں کوئی کمپین، ان کی مرضی کے بغیر نہیں چلا سکتے. ارشد شریف جیسے بڑے مہان اینکر کو جس طرح کینیا میں مروا دیا گیا، کیا کسی کی جرت ہے پاکستان میں خلاف جا کے تنقید کرنے کی؟ ہر وہ چینل، آپ 24 نیوز دیکھ لیں، نیو نیوز دیکھ لیں، جیو نیوز دیکھ لیں، جتنے بھی ہیں، یہ جو سارے چینلز تنقید کر رہے تھے، یہ سارے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں. مطلب کہ 2018 میں بھی یہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے تنقید کر رہے تھے. اسٹیبلشمنٹ تو کبھی بھی عمران خان کے ساتھ نہیں تھی، عمران خان اپنے بل بوتے پر آیا. پھر ایک اور بات جو بیانیہ بناتے ہیں اور جو خاور مانیکا سے بھی بیان دلوایا گیا ہے کہ مجھے پتہ نہیں گوگی آئی، فلاں آیا، یہ ہوا، اس نے مجھے کہا کہ عمران خان نے وزیر اعظم بننا ہے تو آپ طلاق دے دیں بشرا بی بی کو. پہلے یہ تو فیصلہ کر دو. ایک طرف تو کہتے ہو کہ بشرا بی بی کو کوئی خواب آیا، پہلے یہ بھی الزام لگایا تھا کہ خواب آیا کہ تمہاری عمران خان سے شادی ہوگی تو عمران خان وزیر اعظم بنے گا. آپ پہلے ڈیسائیڈ کر لیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کو وزیر اعظم بنایا تھا یا بشرا بی بی نے کوئی عمل کیا تھا، کوئی چلا کیا تھا اور شادی ہوئی تھی جس کی وجہ سے وزیر اعظم بنا تھا. پہلے یہ تو ڈیسائیڈ کر لیں. آپ کے تو اپنے بیانات آپس میں نہیں ملتے. کوئی تھوڑی سی شرم، کوئی تھوڑی سی حیا اس معاشرے میں رہنے دیں. خدا کا واسطہ ہے آپ لوگوں کو. اس حد تک آپ ایک بندے کی دشمنی میں آگے چلے گئے ہیں. آپ ادارے کو نقصان پہنچا رہے ہیں، عوام اور ادارے میں خلیج بڑھ رہی ہے. خدا کا واسطہ ہے ہوش کے ناخن لیں. کوئی بندہ ہے جو سینس ڈال سکے ان کے دماغ میں، کسی فیصلہ ساز کے دماغ میں سینس ڈال سکے؟ مجھے نہیں لگتا کہ جو فیصلے کیے جا رہے ہیں وہ پورے ہوش و حواس میں کیے جا رہے ہیں. کون ہے بے وقوف جو یہ کروانا چاہ رہا ہے؟ یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، بچے کو سب پتہ ہے، سب نظر آ رہا ہے کہ کون یہ سب کروا رہا ہے، کون اس حد تک گر رہا ہے. اب کیوں چاہتے ہیں کہ لوگ نفرت میں اتنا آگے نکل جائیں کہ واپسی کا کوئی رستہ نہ رہے؟ آلریڈی آپ نے سارے برج جلا دیے ہیں. ایک آخری برج عمران خان ہی رہ گیا، خدا نہ خواستہ وہ بھی جل گیا. اس کے بعد واپسی کا کوئی رستہ نہیں بچے گا. عوام کی الگ لائن ہوگی، آپ کی الگ لائن ہوگی. ایسے ملک کیا چل سکتے ہیں؟
क्या मुल्क जोड़ के रखे जा सकते हैं? नामुमकिन है। और बड़ी बड़कों का मैं सुन रहा था, कोई कह रहा था कि मईशत के बारे में बड़े बड़े फैसले हुए हैं कि हमने डॉलर का ये कर देना है, वो कर देना है। दुनिया का कोई मुल्क भी इस तरह की लाकानूनियत, आइन शिकनी, जुल्म, जबर और इदारों की तबाही के साथ तरक्की नहीं कर सकता। ये मेरा चैलेंज है। जिस माई के लाल में ज़्यादा हिम्मत है और जो अपने आप को बड़ा आइंस्टाइन समझता है, वो ठीक करके दिखा दे। इस मुल्क की मईशत इस लाकानूनियत के साथ, जब तक इस मुल्क में कानून की बालादस्ती कायम नहीं होगी, पाकिस्तान में यही होता रहेगा इसी तरह। हालांकि पाकिस्तान में तमाम वसाइल हैं, पाकिस्तानियों के पास दिमाग भी हैं। चंद लोगों के गलत फैसलों की वजह से हम जलील होते हैं हर जगह। अपनी अदाओं पे खुदारा गौर करें। वो बंदा जेल में है, इतनी गिरी हुई हरकतें ना करें। उस पर जो केसेस हैं मेरिट पर चलाएं। सज़ा होती है, सज़ा होगी, नहीं होती तो बाहर आ जाएगा। लेकिन इस हद तक जब आप गिरेंगे तो अवाम का गुस्सा बढ़ेगा, नफरत बढ़ेगी और उसके लिए मोहब्बत बढ़ती चली जाएगी। आपको ये बुनियादी बात अल्लाह जाने क्यों समझ नहीं आ रही। वो कहते हैं ना कि खुदा खुद नीचे नहीं आता, इंसान की मत मार देता है। दर हकीकत आप लोगों की भी मत मारी जा चुकी है। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।